बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और कल मैं जब व्लॉग कर रहा था और मैंने आपको बताया था कि उनके कमांडर्स मारे गए हैं सौदर्न लेबनान के अंदर। नॉर्दर्न लेबनान में भी एक बड़ी कार्रवाई के अंदर आयरन डूम को तबाह कर दिया गया। ये आयरन डूम तबाह किया गया, हो सकता है जंग है, इसमें किसी कोई रॉकेट लग गया हो। मुझे ये था कि अरबों डॉलर का एक आयरन डूम जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के रॉकेट्स जो हैं उनको इंस्टॉल किया जाता है ताकि एयर स्ट्राइक से बचा जाए। उसको 1,000 डॉलर के यानी पाकिस्तानी 2-2.5 लाख रुपए का 3 लाख रुपए का ये ड्रोन है जिसने तबाह किया है। फुटेजेस सामने आ गई हैं और इजरायली अखबारों के अंदर इसको बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है कि हिजबुल्लाह ने इतने महंगे जो आयरन डूम है उसको हिला कर रख दिया है। तो क्या आयरन डूम सिर्फ मिसाइल्स और जहाज़ को रोकने के लिए है? ड्रोन्स का इसके पास कोई जवाब नहीं है। इसराइल ड्रोन्स के लिए इस्तेमाल करता है लेज़र गन्स, लेकिन ये भी बड़े महदूद पैमाने पे है। ड्रोन्स आपको नज़र आना चाहिए तभी आप लेज़र गन इस्तेमाल करेंगे। फिर उसमें बहुत सारी कबाहतें हैं, अगर एक से ज़ायद हों तो उसको काबू नहीं किया जा सकता है। लेकिन ये जो फुटेज आई है ये फुटेज तो बड़ी ज़बरदस्त है। देखें कि फ़र्स्ट व्यू जो है वह फर्स्ट पर्सन व्यू ड्रोन है जिसकी तकरीबन मालियत 1,000 यानी इस पर कैमरा लगा होता है और ये जाकर टकराया है 2 ऐसी बैटरीज़ के साथ जिनकी मालियत जो है अरबों डॉलर बनती है। इसराइल के लिए ये नुकसान सिर्फ इन मिसाइल्स का नुकसान नहीं है जो कि इंटरसेप्टर्स हैं। इसराइल के लिए ये आयरन डूम के तबाह होने की बात है, यानी वो आयरन डूम जो वो मुत्तहिदा अरब अमारात को बेच रहा है, उस आयरन डूम को जिसको ईरान जो है इससे पहले तेल अबब और दमूना समेत मुख्तलिफ इलाकों में शमेस भी इसमें शामिल है, उसमें तबाह कर चुका है। हिजबुल्लाह ने रॉकेट्स बरसा कर ये साबित किया था कि वो उन तमाम जगहों को निशाना बना सकते हैं जो इजरायली आयरन डूम की प्रोटेक्शन में हैं। लेकिन ये किसी ने नहीं सोचा था कि पहाड़ों के अंदर जो बैटरीज नस्ब की गई हैं ताकि मिसाइल्स और जहाज़ों के आने की सूरत में इनके मिसाइल ख़ुदकार तरीके से निकलें और निकल कर मिसाइल और जहाज़ों को तबाह कर दें। इनकी लोकेशन एग्जैक्ट होने के बावजूद वहाँ पर हाईली रेड जोन होने के बाद, सिक्योरिटी होने के बावजूद ड्रोन आता है और वो भी एक सस्ता ड्रोन आता है और आकर इन बैटरीज़ के साथ टकरा जाता है। पूरी मूवी है और शायद फ़िल्म हम ना लगा पाऊँ मैं, लेकिन उसकी तस्वीरें जो हैं वो लगाई जा सकती हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि किस महारत के साथ इन ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया है। इसमें कोई फाइबर ऑप्टिक सिस्टम मौजूद नहीं था जिसका इस्तेमाल आजकल हिजबुल्लाह के लोग कर रहे हैं ताकि उसको जैम और हैक ना किया जा सके। ये तो आम ड्रोन था जिसको जैम भी किया जा सकता था, हैक भी किया जा सकता था और लेज़र गन के साथ तबाह भी किया जा सकता था। लेकिन इसके बावजूद इजराइली तमाम सिक्योरिटी हर्डल्स को क्रॉस करते हुए ये ड्रोन ना सिर्फ इन बैटरीज़ के साथ जाकर टकराता है बल्कि उन्हें तबाह व बर्बाद कर देता है। और उसके बाद एक वबेला है, मुख्तलिफ़ ऑप्शंस पर गौर किया जा रहा है कि इन ड्रोन से कैसे बचा जाए। हिजबुल्लाह ने बड़ा नुकसान पहुँचा दिया है। इससे पहले ईरान ने जब 40 रोज़ा जंग थी उसमें बेशुमार ऐसी बैटरीज़ को तबाह किया था। इनकी ख़बरें हम आपको देते रहे हैं। ना सिर्फ इनके एरो सिस्टम को तबाह किया था बल्कि थार्ड और पेट्रियट को भी तबाह किया था। ये जो 2 बैटरीज तबाह हुई हैं ये एरो की हैं। एरो एयर डिफेंस सिस्टम है जी जो कि इसराइल का अपना तैयार करता है और इसराइल इसको पेट्रियट से ज़्यादा पूरे एतमाद समझता है, यानी वो समझता है कि ये पेट्रियट से भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं और ये बहुत तेज़ी के साथ हरकत करते हैं और इसमें बारूद नहीं होता। इन मिसाइल्स के अंदर खुद का बारूद नहीं होता, ये बारूद से भरे मिसाइल के साथ या जहाज़ के साथ टकरा कर उसे तबाह कर देते हैं। बहुत ही तेज़ रफ्तार मिसाइल्स हैं, लेकिन ये मिसाइल्स के लिए ही बने हैं। ये इंटरसेप्टर्स बड़े मिसाइल्स के लिए, बैलिस्टिक्स और क्रूज़ मिसाइल्स के लिए बने हैं, बड़े जहाज़ों जंगी जहाज़ों के लिए बने हैं। ये ड्रोन्स के लिए नहीं बनाए गए हैं। ड्रोन्स के इंटरसेप्टर्स अभी तक जो हैं दुनिया में ईजाद नहीं हुए। ज़ेलेंस्की ने कुछ ड्रोन्स बनाए थे जो तेज़ रफ्तारी के साथ ऊपर उठते हैं और आने वाले ड्रोन्स को निशाना बनाते हैं, लेकिन वो भी इतने कामयाब नहीं रहे क्योंकि रशिया ने उससे ज़्यादा तेज़ रफ्तार ड्रोन्स जो हैं गिरा कर पिछले चंद दिनों में बहुत सारी बिल्डिंग जो हैं यूक्रेन की उनको तबाह बर्बाद किया है। तो इसका मतलब है कि वो भी इतने कारआमद नहीं है। गो ज़ेलेंस्की इसको बेचने के लिए अरब ममालिक का दौरा कर चुके हैं और वो कहते हैं कि हमारे पास ड्रोन्स शाहिद 136 का तोड़ है, लेकिन अब शाहिद 136 से
جب آپ سائیکا یعنی اگلے ڈرونز کی طرف چلے جائیں گے اور جب آپ فائبر ایپٹکس کی طرف چلے جائیں گے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ دنیا کہاں سے کہاں جا رہی ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ڈرونز کے حوالے سے اتنی بڑی جو ہے ڈیولپمنٹ کر لیں کہ ان کو تباہ کر سکیں۔ بالکل عام سا ڈرون ہے، تصویریں میں نے آپ کو کہا، ویڈیوز تو میں بار بار دیکھ ہی رہا ہوں، میں نے کئی بار دیکھی، مطلب میرا خیال ہے 20 بار تو دیکھی ہوگی، کیونکہ مجھے مزہ ہی اتنا آ رہا تھا کہ ایک معمولی سا ڈرون جس کی کمالیت 2-2.5 لاکھ 3 لاکھ روپیہ ہے، اس نے اربوں ڈالر کی آئرن ڈوم کو اور اسرائیل کے اعتماد کو، ایرو کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ یہ وہ سسٹم ہے جو متحدہ عرب امارات کے، میں یہ سمجھتا ہوں کچھ عقل مندانہ فیصلہ نہیں ہے، اس کا دوسرا لفظ میں استعمال نہیں کرنا چاہ رہا تھا، یو اے ای کو نہیں لینا چاہیے، یو اے ای کو صلح کر لینی چاہیے۔ جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے سامنے جو موجود حریف ہے اس کے پاس ایک سے ایک برکر چیزیں ہیں اور سستے پیمانے پر بنائی جانے والی چیزیں جو ہیں وہ بڑے پیمانے پر لگائی جانے والے انسٹالیشنز کو تباہ کر سکتی ہیں، انہیں برباد کر سکتی ہیں، اور ان کی تباہی جو ہے آپ کو روز روشن کی طرح سامنے عیاں نظر آتی ہے۔ تو آپ کو ایک قدم جو ہے پیچھے ہٹ جانا چاہیے، آپ کو آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ یہ وہ معاملہ ہے جس کو آپ کو ضرور سوچنا چاہیے۔ میرا خیال ہے اسرائیل کو لیبنان میں اپنی پیش قدمی جو ہے، جو کہ اس کی رک گئی ہے، اب اس کو پیچھے کی طرف بھاگنا چاہیے۔ یہ جو بیٹریز لگائی گئی تھی میزائلز کے لیے یا راکٹس کے لیے، ان کو ڈرونز تباہ کر رہے ہیں، ان کے ٹینکس تباہ ہو رہے ہیں، ان کی بختر بند گاڑیاں، اتنی تصویریں ہیں، اتنی ویڈیوز ہیں ان ڈرونز کی جو وہ بار بار جاری کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھاری پیمانے پر نقصان جو ہے اسرائیل اٹھایا جا رہا ہے، صرف اس ایک جو ہے اپنی خواہش پر کہ وہ لیبنان پر اور ایران پر قبضہ کر لے۔ امریکہ کو اس نے ایران کے پیچھے لگا دیا، خود وہ لیبنان کی طرف چڑھ دوڑا۔ یہ نہیں ہونا۔ لیبنان میں حزب اللہ بہت مضبوط اور محفوظ ہے، اور وہ گریلا وار کے ذریعے حملہ کر رہے ہیں، اور نہ صرف وہ حملہ کر رہے ہیں بلکہ اس میں کامیابیاں بھی سمیٹ رہے ہیں۔ آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے ان کا جو آئرن ڈوم تھا اس کو ایک سستے والے ڈرون نے تباہ کیا۔ تو کیا متحدہ عرب امارات میں لگائے جانے والے ڈرونز جو ہیں، آئرن ڈومز جو ہیں، وہ ان ڈرون سے بچ پائیں گے جو کہ ایران کے پاس اس سے زیادہ سفسٹیکیٹڈ ڈرونز ہیں، ایران کے پاس اس سے زیادہ تیز رفتار اور اس سے زیادہ بہتر ٹیکنالوجی کے ڈرونز ہیں۔ یہ وہ ڈرونز ہیں جو امن کے دنوں میں حزب اللہ نے چھوٹے چھوٹے پرزوں کے طور پر لائے ہوں گے اور ان کو جوڑا ہوگا، اور آج یہ ڈرونز جو ہیں اسرائیلی فوج کو بھاگنے پر مجبور کر رہے ہیں، ان کے آئرن ڈوم کو تباہ کر رہے ہیں۔ میں دوبارہ کہتا ہوں متحدہ عرب امارات کو ایک مرتبہ پھر سوچنا چاہیے، آپ اسرائیل کے اتنے قریب مت جائیں۔ اسرائیل خطرے میں ہے، یہودی خطرے میں ہیں، یہ خطرہ آپ کی طرف بھی آ سکتا ہے، آپ اس سے بچ کر رہیں۔ ڈرونز کا استعمال جو ہے جس خوبصورتی کے ساتھ ایران اور لیبنان اور حزب اللہ نے کیا ہے، اس خوبصورتی سے میرا خیال ہے آج تک ان کا استعمال نہیں ہوا۔ ہم یوکرین رشیا وار میں ہم دیکھتے رہے ہیں، دونوں ممالک ایک دوسرے پر ڈرونز کے حملے کرتے رہے، لیکن اس طرح سے سستے ڈرون اور اس طرح کی ویڈیوز جو ہیں، یہ میرا خیال ہے اب ہی سامنے آنا شروع ہوئی ہیں، اس سے پہلے اس کی سامنے نہیں آ رہی تھیں۔ اس خواہش کے ساتھ کہ تمام عرب ممالک جو ہیں وہ ایران کے ساتھ صلح کر لیں گے، امریکہ اور اسرائیل سے کہیں گے کہ تھینک یو ویری مچ، آپ چلے جائیں، آپ کا نہ آئرن ڈوم بچا، نہ تھاڈ بچا، نہ پیٹریاٹ بچا، نہ ایرو بچا، کچھ نہیں بچا، اور آپ کی ساکھ اور اعتماد جو ہے اس کو بھی لیبنان میں ایک ملیشیا گروپ جس کو حزب اللہ کہا جاتا ہے اس نے تباہ و برباد کر دیا ہے۔ تو آپ ایران جیسے ملک کا کیسے مقابلہ کریں گے؟ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔